नाज़रीन, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत के मौका पर क्या क्या मौजज़ात रूनुमा हुए, ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत मक्का मुकरमा में रबीउल अव्वल 571 ईस्वी यानी आमुल फील वाले साल में हुई। इब्ने साद की रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा ने फरमाया कि जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, मेरे जिस्म से एक नूर निकला जिससे मुल्क शाम के मोहल्लात रोशन हो गए। जिस रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए, उस रात काबे में रखे तमाम बुत मुंह के बल गिर पड़े और इस तरह के बेशुमार मौजज़ात का ज़हूर हुआ, जो इस बात की अलामत थी कि इस कायनात का राहबर और हादी इस दुनिया में तशरीफ ला चुके हैं। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब को हुई, तो आप तशरीफ लाए और अपने पोते को गोद में लिया तो आंखें भर आईं और मरहूम बेटे अब्दुल्ला की याद आ गई। दरअसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से कबल ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु वफात पा चुके थे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा में ले गए और अल्लाह से हर किस्म के फितना शर से महफूज रखने की दुआ की। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद रखा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन तक अपनी वालिदा हजरत आमना रजी अल्लाह तआला अन्हा का दूध पिया और फिर अबू लहब की बांदी हजरत सोबिया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया। अरबों में रिवायत का थी कि परवरिश के लिए शीरखार बच्चे को देहात में भेज दिया जाता था ताकि देहात की साफ आबो हवा और कुदरती फिजा के जरिए उनकी अच्छी तरह परवरिश हो सके। दरअसल उस जमाने में बनु साद और बनु बकर की औरतें मक्का आती थीं और नौमौलूद बच्चों को अपने साथ परवरिश के लिए ले जाया करती थी। लिहाजा जब अबू साद कुरैश के इलाके में आए तो औरतों ने मालदार घरों से बच्चों को गोद में ले लिया ताकि उन्हें ज्यादा से ज्यादा मालो दौलत और इनामो इकराम मिल सके। लेकिन जब इन औरतों ने हजरत आमना रजी अल्लाह तआला अन्हा के लाल को देखा और ये पता चला कि ये बच्चा यतीम है, माल ना मिलने की उम्मीद से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने भी गोद लेने से इनकार कर दिया। इन्हीं औरतों में दाई हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा भी थी, जो नहायत ही गरीब खतून थी और उनकी ऊंटनी भी लागत थी। जब हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा की नजर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो मोहब्बत का ठाठे मारता समंदर उनके सीने में मौजज़न हो गया। लिहाजा हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद लिया और अपने कबीले की तरफ चल पड़ी। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गोद में आते ही बरकतों का ज़हूर शुरू हो गया। हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा की ऊंटनी जो निहायत ही कमजोर थी, उसके थन दूध से भर गए। जब काफिला कुछ दूर पहुंचा तो ऊंटनी खुशी खुशी काफिले से आगे आगे चली जा रही थी। इस पर काफिले वालों ने पूछा, ए हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा, क्या ये तेरी ही ऊंटनी है या कोई और है? हलीमा सादिया के शोहर हारिस ने भी ये सब महसूस किया तो उन्हें अपनी जोजा से कहने लगे, हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा, ये तो बहुत बरकत वाला बच्चा है। हलीमा सादिया ने कहा, वाकई मुझे भी यही उम्मीद है कि ये नहायत ही बाबरकत बच्चा है और खुदा की रहमत बनकर हमको मिला है। जब हजरत हलीमा सादिया काफिले के साथ अपने गांव पहुंची तो वहां सख्त कहत पड़ा हुआ था। तमाम जानवर के थन में दूध सूख चुका था, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाकर जब हलीमा सादिया अपने घर में तशरीफ लाईं तो बकरियों के तन दूध से भर गए। हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा खुद फरमाती हैं कि अब रोजाना मेरी
میری बकरियां चरागाह से वापस आती तो उनके थन दूध से भरे होते, जबकि हर तरफ सूखा पड़ा हुआ था और लोगों को अपने जानवरों से एक कतरा दूध तक न मिलता था। लिहाजा मेरे कबीले वालों ने अपने चरवाहों से कहा कि तुम लोग भी अपने जानवरों को उसी चरागाह पर ले जाओ जहां हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा की बकरियां चरती हैं। मगर यहाँ चरागाह या जंगल का कोई दखल ही न था। ये तो रहमतुल्लिल आलमीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत का फैज था कि जिसको मैं और मेरे शोहर के सिवा यानी कौम का कोई शख्स नहीं समझ सकता था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद अल्लाह की तरफ से हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा मुसलसल इजाफे और खैर बरकत का मुशाहदा करती रही। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इब्तदाई 2 साल हलीमा सादिया और उनके शोहर हारिस की गोद में गुजरे। 2 साल का अरसा गुजर जाने के बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नशोनुमा और तंदुरुस्ती का हाल दूसरे बच्चों से मुख्तलिफ था कि 2 साल में ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूब अच्छे बड़े मालूम होने लगे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आला सिफातों खूबियों की बिना पर बचपन ही से बाकी बच्चों से जुदा दिखाई देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निहायत ही संजीदा मिजाज और गौर फिक्र करने वाले ज़हन के मालिक थे। जब हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के बेटे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ जंगल ले जाते और बकरियां चराया करते तो वापस आकर हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को बताते कि अम्मी जान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी शान वाले हैं। जिस वादी में जाते हैं हरा भरा हो जाता है, धूप में एक बादल उन पर साया करता रहता है, रेत पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम का निशान नहीं बनता और जंगल के जानवर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक चूमते हैं। एक रोज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूध शरीक भाई दौड़ते हुए हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास आए और बताया कि 2 आदमियों ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेट चाक कर दिया है। हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा हवास बाख्ता हो गईं और वो अपने शोहर के साथ दौड़ती हुई वहां पहुंची तो देखा कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सही हालत में खड़े थे। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि आपको क्या हुआ था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि सफेद कपड़ों वाले 2 आदमी आए थे। उन्होंने मुझे लिटाकर मेरा सीना चाक कर दिया और उसके अंदर से एक खून का लोथड़ा निकाला, फिर उसे सोने के एक तश्त में रखकर आबे ज़मज़म से धोया और फिर उसे इसी तरह अपनी जगह रखकर सीना बंद कर दिया। ये सुनकर हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा बहुत घबरा गई थी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस मक्का ले जाने का इरादा किया। लिहाजा जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 4 या 5 बरस हुई तो हजरत हलीमा सादिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का वापस ले आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हजरत आमना रजी अल्लाह ताला अन्हा के सुपुर्द कर दिया। यहाँ हजरत उम्मे ऐमन जो आपके वालिद माजिद की बांदी थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश और खिदमत गुजारी में मसरूफ रहने लगी। उम्मे ऐमन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना खिलाती, कपड़े पहनाती, कपड़े धोती और तमाम जरूरियात का ख्याल रखती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे ऐमन की मोहब्बतों और खिदमात को हमेशा याद किया करते थे और फरमाया करते थे कि उम्मे ऐमन माँ के बाद मेरी माँ है। अभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने वालिद साहब से महरूमी का शऊर भी न था कि आपकी वालिदा हजरत आमना भी वफात पा गई। लिहाजा अब आपकी परवरिश की जिम्मेदारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने ले ली। हजरत अब्दुल मुत्तलिब को अपने पोते से निहायत ही मोहब्बत और उल्फत थी। हजरत अब्दुल मुत्तलिब अक्सर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में बिठाते और फरमाते इस बच्चे का मुकाम बुलंद है, ये सईदो सालार होगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगोश में लेकर अपने पास बिठाते और मोहब्बत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूमते। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 8 बरस की थी तो एक दिन अपने दादा की चारपाई के पास बैठकर ज़ारो की तार रोने लगे, क्योंकि यतीम पोते के सरपरस्त और वाहिद सहारा हजरत अब्दुल मुत्तलिब की भी वफात हो गई। हजरत अब्दुल मुत्तलिब
موت کے وقت اپنے اس 8 سالہ یتیم پوتے کو اپنے بیٹے حضرت ابو طالب کے حوالے کر گئے۔ اللہ کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یتیم رکھنے کی بہت ساری حکمتیں تھیں۔ مثلا یتیمی میں انسان خود کو بالکل اکیلا محسوس کرتا ہے، لہٰذا اس اکیلے پن کی وجہ سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے تعلق جوڑا۔ ایک یتیم کی زندگی تنگی اور پریشانیوں سے بھری ہوتی ہے، لہٰذا ایک یتیم شخص تمام تر مشکلات سے گزرتا ہے اور اس کے اندر احساس ذمہ داری اور مختلف صلاحیتیں پیدا ہوتی ہیں۔ ان مشکلات اور تکالیفوں کی وجہ سے ہی یتیم شخص دوسروں کے مقابلے میں زیادہ حساس اور رحم دل ہو جاتا ہے، لہٰذا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یتیم رکھ کر اللہ نے آپ کے اندر اس طرح کی بے شمار صفات اور کمالات پیدا کر دیے۔ بہرحال حضرت ابو طالب کی سرپرستی میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا نیا دور شروع ہوا۔ 8 سال کی عمر میں جبکہ بچے دنیا کی اونچ نیچ سے بے خبر کھیل کود میں مگن ہوتے ہیں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دن بھر بکریوں کی رکھوالی کرتے، جنگل میں انہیں چرانے لے جاتے، دوپہر کے کھانے میں بیر کھا کر پیٹ بھرتے اور گھر کے چھوٹے بڑے کام کاج کر کے اپنے چچا حضرت ابو طالب کا ہاتھ بٹاتے۔ اگرچہ حضرت ابو طالب نے کبھی بھتیجے اور اپنے بچوں کے درمیان فرق نہ کیا تھا اور دونوں میاں بیوی نے حقیقی بیٹے کی طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 8-9 سال کی عمر میں ہر صبح شہر سے باہر نکل جاتے اور شام تک اکیلے صحرا میں رہتے تھے۔ اکثر اوقات کھلے آسمان اور بادلوں پر نظر جمائے رکھتے اور سورج ڈھلنے سے پہلے مویشیوں کو لے کر واپس آبادی میں لوٹ آتے۔ حضرت ابو طالب ایک تاجر تھے، لہٰذا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 12 سال کی تھی تو آپ انہیں تجارت کے سلسلے میں اپنے ساتھ ملک شام لے گئے۔ شام کے شہر بصرہ کے نزدیک ان کا قافلہ ٹھہرا۔ روایت ہے کہ جس جگہ ان قافلے والوں نے پڑاؤ ڈالا وہاں بحیرہ نامی ایک راہب رہتا تھا۔ بحیرہ نے دیکھا کہ جس درخت کے نیچے قافلہ ٹھہرا ہے اس کی ٹہنیاں خود بخود جھک گئی ہیں۔ اس نے دیکھا کہ ایک 12 سال کا لڑکا قافلے میں شامل ہے، اس پر بادل کا ایک ٹکڑا سایہ کیے ہوئے ہے۔ بحیرہ عالم اور دانشور راہب تھا، وہ سمجھ گیا کہ یہ وہی معبود ہے جس کی بشارت ہماری کتابوں میں موجود ہے۔ وہ حضرت ابو طالب سے ملا اور ان کو نصیحت کی کہ اپنے بھتیجے کی پوری نگرانی کریں، یہ وہی بچہ ہے جس کا ذکر آسمانی کتابوں میں ہے۔ بحیرہ نے حضرت ابو طالب سے کہا کہ انہیں یہاں سے واپس مکہ مکرمہ بھیجو اور شام نہ لے جاؤ کیونکہ انہیں یہودیوں سے خطرہ ہے، لہٰذا حضرت ابو طالب نے چند غلاموں سمیت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ واپس بھیج دیا۔ حضرت ابو طالب کا بیان ہے کہ میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی سے جھوٹ بولا ہو یا کبھی کسی کو دھوکہ دیا ہو، کبھی کسی کو تکلیف دی ہو یا کبھی کوئی بےہودہ بات کی ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ خوش اخلاق، نیک اتوار، نرم گفتگو، بلند کردار اور اعلیٰ درجے کے پارسا اور پرہیزگار تھے۔ ایک دفعہ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ جنگ کے دوران خیمے میں داخل ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنگی قیدیوں میں موجود ایک بوڑھی عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن ہونے کا دعویٰ کر رہی ہے۔ چونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی بھائی نہیں تھا اور نہ ہی بہن تھی، اس لیے سب حیران تھے کہ یہ عورت کون ہے جو بہن ہونے کا دعویٰ کر رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ اور خاتون کو بلا کر لایا جائے۔ خاتون خیمے میں داخل ہوئی، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب محبت بھرے انداز میں دیکھتے ہوئے پرجوش لہجے میں بولی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کی بہن شیما بنت حارث ہوں۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماضی کی یادیں تازہ کرتے ہوئے فرمایا، ہاں، بنی سعد میں میری ایک بہن کا نام شیما تھا۔ اس پر وہ جلدی سے بولی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مرتبہ جب ہم لوگ اماں حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر کھیل رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری پیٹھ پر کاٹ لیا جس کا نشان آج تک میرے جسم پر موجود ہے۔ آپ شیما رضی اللہ تعالی عنہا کے یہ جملے یاد کرتے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اماں حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر گزرے دنوں کے حسین
حسین واقعات یاد آ گئے۔ یہ وہی بہن حضرت شیمہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر وقت گود میں لیے پھرتی تھی۔ ان کی سنائی ہوئی لوریاں، پیار و محبت کی باتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن میں محفوظ تھیں۔ سامنے کھڑی حضرت شیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ایک ہی جملے نے بچپن کے گزرے دنوں کی خوشگوار یادیں تازہ کر دیں۔ مکہ کے کالے سنگلاخ پہاڑوں کے عقب میں 50 میل مشرق کی جانب زرخیز باغات، سرسبز و شاداب پہاڑوں کے درمیان شفاف چشموں کی گنگناتی برکھاتی آبشاروں سے مزین ایک حسین وادی طائف کے نام سے معروف ہے۔ یہاں اور اس کے اطراف عرب کے 2 قبائل آباد تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بچپن میں تمام بچوں سے مختلف طبیعت کے مالک تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں باقی بچوں کی طرح شرارتیں اور شوخیاں نہ تھیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچپن سے اس کائنات کے نظام پر غور و فکر کیا کرتے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جس معاشرے اور سماج میں پرورش ہوئی اور جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بچپن اور جوانی کا وقت گزارا، اس میں زناکاری، فحاشی، شراب نوشی، سود، ناچ گانا اور ہر قسم کی برائیاں عروج پر تھی۔ ایسے معاشرے میں تمام تر برائیوں سے محفوظ رہنا، کسی معمولی سے معمولی برے عمل سے اپنی سیرت داغدار نہ ہونے دینا، یہ ایک عام بات نہ تھی۔ ایک دن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آنگن میں کھیل رہے تھے۔ اس زمانے میں مٹی کے گھر ہوا کرتے تھے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنا کچھ کام کر رہی تھی اور ان کے شوہر سامنے ایک چارپائی پر لیٹے ہوئے تھے کہ جب بھی وہاں سے کچھ یہودی لوگ گزرے، انہوں نے جیسے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو تیزی سے چل کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں بہت غور سے دیکھنے لگے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا گھبرا گئیں کہ یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے بچے کو پکڑ رکھا ہے۔ پھر ان یہودیوں نے حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا، کیا اس لڑکے کی آنکھوں میں یہ لال رنگ کے ڈورے ہمیشہ رہتے ہیں یا کسی بیماری کی وجہ سے ہیں؟ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ ہمیشہ رہتے ہیں۔ پھر ان یہودیوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ پر مہر نبوت دیکھی تو آپس میں کہنے لگے کہ اس بچے کو قتل کر دو ورنہ یہ ہمارے دین کو ختم کر دے گا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کی یہ باتیں سن کر بہت گھبرا گئیں۔ تب ہی ان یہودیوں نے حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا، اس بچے کا باپ کہاں ہے؟ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ وہ سامنے چارپائی پہ لیٹے ہیں۔ یہ سن کر یہودیوں نے کہا کہ اگر آپ کہتی کہ اس بچے کا باپ مر چکا ہے تو ہم اسے ابھی قتل کر دیتے۔ یہ کہہ کر وہ یہودی وہاں سے چلے گئے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت زیادہ گھبرا گئی تھی، لیکن اس واقعے کے کچھ ہی دنوں بعد حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر کے پاس سے کچھ عیسائی لوگ گزرے۔ جب انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو وہ سمجھ گئے اور جا کر حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھنے لگے، اے حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا، اس لڑکے کی آنکھوں میں یہ لال رنگ کے ڈورے ہمیشہ رہتے ہیں یا کبھی کبھی؟ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ ہمیشہ رہتے ہیں۔ تو ان عیسائیوں نے کہا، اے حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا، یہ لڑکا ہمیں دے دو، ہم اسے اپنے علاقے میں لے جا کر خوب اچھی طرح پالیں گے کیونکہ یہ آنے والے نبیوں کا نبی ہے۔ یہ سن کر حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ میں ایسا نہیں کر سکتی، میں یہ بچہ مکہ سے لے کر آئی ہوں اور مجھے ان لوگوں کو واپس کرنا ہے۔ یہ سن کر وہ عیسائی وہاں سے چلے گئے۔ ناظرین، یہ تو تھے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے چند واقعات۔ اللہ تعالی ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگے گی، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ اس طرح کی اچھی معلومات آپ تک پہنچتی رہے۔ جزاک اللہ خیر۔